پاک کی الفت بسائی ہے، الفت بسائی ہے، دل میں رسول پاک کی الفت بسائی ہے، دل میں رسول پاک کی الفت بسائی ہے، اپنے لیے تو سب سے بڑی یہ کمائی ہے، کہتے ہیں بھائی بہت اچھے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور جبریل آ کے بیٹھے ہیں جس پر ادب کے ساتھ، کہتے ہیں جس پر ادب کے ساتھ، جبریل آ کے بیٹھے ہیں جس پر ادب کے ساتھ، جبریل آ کے بیٹھے ہیں جس پر ادب کے ساتھ، اتنی عظیم میرے نبی کی چٹائی ہے، بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ چٹائی ہے، اور لعنت کرے گی حشر تلک اس پہ کائنات، اس پہ کائنات، لعنت کرے گی حشر تلک اس پہ کائنات، لعنت کرے گی حشر تلک اس پہ کائنات، عائشہ پہ جس نے بھی تہمت لگائی ہے، اور آسان کر دے اس کی خدا ساری مشکلیں، ساری مشکلیں، آسان کر دے اس کی خدا ساری مشکلیں، آسان کر دے اس کی خدا ساری مشکلیں، جس نے آج دل سے یہ محفل سجائی ہے، محفل سجائی ہے، دل میں رسول پاک کی الفت بسائی ہے۔ کرام حفاظ اعظام اور جلسہ گاہ میں تشریف لائے ہوئے مہمان کرام، اسلامی اور پاکیزہ خواتین، پردہ نشین ماں و بہنوں، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم اور اس کا احسان ہوا کہ اس نے ہم سب کو دین کی بات سننے کے لیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے اور یہاں آنا قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب، مقصود کائنات تو ہے، شان کائنات تو ہے، روح کائنات تو ہے، جہان کائنات تو ہے، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تجھے بنانا نہ ہوتا تو یہ کائنات نہ بناتا، یہ زمین و زمان نہ بناتا، یہ مکین و مکان نہ بناتا، یہ حور و گلما نہ بناتا، یہ کہکشاں نہ بناتا، یہ سارا جہاں نہ بناتا، یہ سارا جہاں، یہ ساری عظمتیں، ساری رونقیں، ساری برکتیں یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طوفیل میں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا بے مثال، آپ جس زمانے میں آئے وہ زمانہ بے مثال، آپ جس لمحے، جس گھڑی، جس وقت آئے وہ گھڑی، وہ لمحہ، وہ وقت بے مثال، آپ جس جگہ تشریف لائے وہ جگہ بے مثال، آپ کا آنا بے مثال، آپ کا حسن بے مثال، آپ کا سینہ بے مثال، آپ کا جینا بے مثال، آپ کا پسینہ بے مثال، آپ کا مدینہ بے مثال۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے، حضرت آمنہ نے دیکھا تو دیکھ کر رونے لگے، پوچھا کہ اے آمنہ تم کیوں رو رہی ہو؟
हजरत आमना ने कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे इतना हसीन और जमील बेटा अता किया है, तो कहा फिर क्यों रोती हो? तो कहा इसीलिए क्यों रोती हो कि काश इस बेटे के बाप जिंदा होते, हजरत अब्दुल्ला जिंदा होते। ऐ आमना, अगर अब्दुल्ला जिंदा होते तो क्या होता? हजरत आमना फरमाती हैं कि जैसे एक बाप अपने बेटे के लिए खिलौना लाता है, ऐसे इस हसीन और जमील बेटे के लिए अब्दुल्ला खिलौना लाते। अल्लाह की जानिब से देखा तुझे ये तेरा बेटा नजर आता है, मेरे निस्बत से देखो मैंने इसको अपना महबूब बना लिया है, मैंने इसको अपना प्यारा बना लिया है, ये मेरा महबूब है, ये मेरा प्यारा है। ऐ आमना, अगर अब्दुल्ला जिंदा होते तो खिलौना लाते मिट्टी का, लकड़ी का, पत्थर का। आमना परेशान न हो, ये उंगली का इशारा करेगा, चांद और सितारों को इसका खिलौना बना दूंगा। आमना रो रही है। आए आमना, तुम क्यों रो रही हो? कहा कि अगर इनके वालिद जिंदा होते, अब्दुल्ला जिंदा होते, तो इनको सैर और तफरी के लिए ले जाते। अल्लाह की जानिब से आवाज आई है, आमना परेशान न हो, अब्दुल्ला अगर जिंदा होते तो मक्के के गलियों में ले जाते, मक्के के वादियों में ले जाते, मक्के के पहाड़ों पे ले जाते। ऐ आमना, इस बच्चे को जरा बड़ा होने दो, मैं इससे अर्शे आजम का सैर कराऊंगा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत बड़ा मकाम और मर्तबा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है सफर में है, उम्मे मावत के घर पे थोड़ी देर तशरीफ फरमा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू फरमाया, जिस जगह पे वजू फरमाया उस जगह पर एक सूखा पेड़ लगा हुआ था, न उसमें पत्ते थे न फल थे, एकदम सूखा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वजू फरमाया तो वजू का पानी उसके जड़ में चला गया। आप तो वहां से तशरीफ ले गए। उम्मे मावत फरमाती है चंद ही दिनों के बाद वो पेड़ हरा भरा हो गया, उसमें पत्ते भी आ गए और फल भी आ गए। उम्मे मावत फरमाती है कि मैंने उस फल को तोड़ा तो और उसको काटा तो उसमें से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू आ रही थी। और फरमाया इलाके में अगर किसी का जानवर बीमार हो जाता तो उसके पत्ते को ले जाके खिलाते, उसको शिफा मिल जाती। और अगर कोई आदमी बीमार हो जाता, कोई इंसान बीमार हो जाता, उसके फल को ले जाते खिलाते, अल्लाह उसको शिफा अता फरमा देता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे मावत से फरमाया कि यहाँ कुछ खाने को मिलेगा, मैं खरीदना चाहता हूँ। उम्मे मावत ने फरमाया बेटा यहाँ तो कहत पड़ा हुआ है, यहाँ तो सारे लोग भूखों मर रहे हैं। उम्मे मावत के यहाँ एक बकरी थी जो एकदम सूखी थी, उसके बदन पे सिर्फ खाल और हड्डी के सिवा कुछ नहीं था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ अगर इजाजत दे तो इससे दूध निकाल लो। उम्मे मावत कहने लगी बेटा ये सीधे खड़ी नहीं हो पा रही है, इसके बदन पे हड्डी और खाल के सिवा कुछ भी नहीं है, और दूसरी बात ये बिन ब्याही है, इसने बच्चा भी नहीं दिया है, दूध कहाँ से आएगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सिर्फ इजाजत दे दो। वो उम्मे मावत ने इजाजत दे के एक साइड में खड़ी होकर देखने लगी कि दूध कैसे आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक उस बकरे के थन में लगाया, थन दूध से भर गया और लटक गया, दूध निकलने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध जो है दुआ और उससे खुद नोश फरमाया। आपके साथ में जो सहाबा थे उन्होंने भी खाया, उन्होंने भी पिया, और उन्होंने मावत के घर काफी दूध इकट्ठा कर दी। यहाँ से तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे हैं, तो रहमतों बरकतों का तो ये आलम है। और आप